बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह के फजल व करम से बिल्कुल खैरियत से हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं अचारी बिरयानी, जो कि बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। उसके लिए मैंने सबसे पहले एक पैन ले लिया है और उस पर मैंने ऑयल ले लिए। ऑयल अपनी मर्ज़ी के साथ आप लोग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। साथ ही मैंने 1 प्याज ले लिए। अगर आप बड़े साइज़ का है तो एक काफ़ी है, और अगर छोटा है तो फिर बेशक आप लोग 1.5 ऐड कर दें। अब हम लोग प्याज को लाइट ब्राउन होने तक इसको कुक करेंगे। ये देखें, अब हमारे प्याज का कलर जो है वो ब्राउन हो चुका है। तो हम लोग इसमें से हाफ़ प्याज जो है वो निकाल लेंगे और हाफ़ प्याज जो है वो इसके अंदर ही रहने देंगे। हाफ़ प्याज हम लोग लास्ट में जो है ना बिरयानी में जब दम लगाने लगेंगे तो फिर हम लोग इसमें ऐड करेंगे। साथ ही मैं इसमें 1 kg जो है वो चिकन ऐड कर रही हूँ। अब हम लोग इसको जब तक इसका चिकन का जो कलर है वो लाइट ब्राउन सा होता है तो उस वक्त तक हम लोग इसका कुक कर लेंगे। उतनी देर तक हम लोग इसमें लहसुन, 3 टमाटर, अदरक और ग्रीन चिली का जो है वो हम लोग पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, चिकन का कलर चेंज हो गया। अब हम लोग इसमें ये पेस्ट डाल देंगे जो हम लोग ने अभी बनाई है। अब हम लोग इसको मिक्स कर लेंगे। अब मैंने ये होममेड जो है अचारी बिरयानी का जो मसाला है वो रेडी कर लिया है, लेकिन सॉरी मुझसे एक क्लिप जो है वो मिस हो गया, जिसकी वजह से मैं आप लोगों को दिखा नहीं सकी कि मैंने इसमें क्या क्या चीज़ें ऐड की थी। तो लेकिन मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि मैंने इसमें क्या क्या चीज़ें ऐड की थी। मैंने इसमें ½ टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून सॉल्ट, ½ टीस्पून रेड चिली, 1 टीस्पून कलवंजी, ½ टीस्पून ज़ीरा, ½ टीस्पून अनारदाना, छोटी सी दालचीनी और ½ टीस्पून सौंफ जो है वो ऐड करके और मैंने इनको ग्राइंडर में जो है वो पीस लिया था। अगर आप लोग चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा अचार भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी जो है ना बिरयानी का जो अचारी बिरयानी का टेस्ट है वो बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। मैंने बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं करनी, इस वजह से मैंने इसमें ऐड नहीं किया। अब मैं इसमें योगर्ट ऐड करने लगी हूँ। इसमें मैंने 4 टेबलस्पून जो है वो योगर्ट ऐड कर दिए। अब इन सब चीज़ों को हम लोग अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। साथ ही मैंने इसमें 1 आलू भी ऐड कर दिया। ये भी ऑप्शनल है, अगर आप लोग ऐड करना चाहें तो ऐड कर लें, अगर नहीं तो आप लोगों की मर्ज़ी। अब हम लोग इसको कवर कर देंगे और इसको 10 से 15 मिनट के लिए इसको मीडियम आंच पे पकने के लिए रखेंगे, ताकि हमारी जो चिकन है वो अच्छी तरह गल जाए। ये देखिए, 10 मिनट के बाद ही मेरा जो चिकन है वो गल चुका है और पानी भी तकरीबन खुश्क हो चुका है। और साथ ही हम लोग चावल बॉईल कर लेते हैं, और उसके लिए मैंने ये वाला जो ग्लास है 2.5 गिलास जो है चावल मैंने लिए हैं, तो इनको मैंने भिगो दिए। अब मैंने 8 गिलास जो है वो पानी लिया है और उसमें मैंने 1 बादियान का फूल,
تھوڑی سی دال چینی، کالی مرچ اور لونگ جو ہے وہ میں اس میں ایڈ کر 2 ٹیبل سپون سالٹ اور 2 ٹیبل سپون ہی آئل اس میں ایڈ کر دیں گے۔ آئل ڈالنے سے جو ہے وہ ہمارے جو چاول ہیں وہ ٹوٹیں گے نہیں۔ اب ہم لوگ اس کو کور کر کے رکھ دیں گے جب تک پانی میں بوائل آئے گا، پھر ہم لوگ اس میں چاول ایڈ کر دیں گے۔ یہ دیکھیں پانی میں بوائل آ چکے، تو اب ہم لوگ اس میں چاول ایڈ کر دیں گے۔ اب ہم لوگ چاولوں کو جو ہے 80% تک جو ہے وہ کوک کر لیں گے۔ اب ہم لوگ اس طرح چیک کر لیں گے، اگر چاول میں جو ہے وہ 3 کنی رہتی ہے تو اس میں ہمارے جو چاول ہیں وہ ریڈی ہیں۔ جب اس طرح پریس کرنے سے اس میں تھوڑا سا چاول کا دانہ رہتا ہو تو اس میں کہ ہم لوگ کے جو چاول ہیں وہ ریڈی ہیں، اور ہم لوگ اس کا پانی اتار لیں گے۔ اور اسی جگہ پہ آپ لوگ اس کا نمک بھی چیک کر سکتے ہیں، اگر آپ لوگوں کا نمک کم لگتا ہے تو وہ بھی اس میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ اب میں نے چاولوں کا جو پانی ہے وہ سارا اتار لیا۔ اب جو ہے چاولوں کو دم لگا لیتے ہیں۔ اس کے لیے آپ لوگ چاولوں کی تہہ بھی لگا سکتے ہیں، مطلب تھوڑا سا چکن ڈالا، تھوڑے سے چاول ڈالے، پھر تھوڑا سا چکن، پھر تھوڑے سے چاول، جس طرح میں لگاؤں گی۔ اور اگر آپ لوگ ایسا نہیں کرنا چاہتے تو پھر سارا چکن نیچے ڈال کے اور سارا چاول بھی اوپر ڈال کے ویسے بھی آپ لوگ دم لگا سکتے ہیں۔ میں نے اس میں تھوڑا سا چکن ایڈ کر دیا اور پھر تھوڑے سے چاول، یہ تھوڑا سا میں نے آلیو آئل ڈالا ہے کہ مجھے لگ رہا تھا کہ جس آئل جو ہے وہ تھوڑا کم ہے۔ یہ جو پیاز ہم لوگوں نے پہلے نکال کے رکھی تھی وہ اب ہم لوگوں نے ایڈ کر دی۔ اس ساتھ ہی میں نے پھر تھوڑے سے چاول ایڈ کر دیے اور پھر تھوڑا سا چکن۔ یہ جو لاسٹ میں تھوڑے سے چاول رہ گئے ہیں وہ بھی میں نے ایڈ کر دیے، اور اب میں اس میں کلر ڈال کے اور اس کو دم لگا دوں گی۔ اب میں نے اس میں تھوڑا سا اورنج کلر ایڈ کیا اور یہ تھوڑا سا ریڈ کلر ایڈ کر دیا۔ اب ہم لوگ اس کو کور کر کے لو فلیم پہ 10 منٹ کے بعد ہمارے چاول یہ دیکھیں بالکل ریڈی ہیں۔ یہ دیکھیں کس طرح چاول کا جو ایک ایک دانہ ہے وہ الگ الگ ہے۔ اگر آپ لوگ یہ ریسیپی ٹرائی کریں گے تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو یہ ریسیپی بہت پسند آئے گی، کیونکہ بہت ہی مزے کے چاول بنے تھے۔ اور اگر آپ لوگ زیادہ اسپائسی کھانا چاہتے ہیں تو پھر اس میں اچار اگر تھوڑا سا ایڈ کر دیں گے تو پھر آپ لوگوں کی بریانی جو ہے وہ لاجواب بنے گی۔ ریسیپی ضرور ٹرائی کریے گا اور اپنے فرینڈس اور فیملی کے ساتھ میری یہ ریسیپی ضرور شیئر کیجیے گا۔ اور اگر آپ لوگ میرے چینل پہ نیو ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ریسیپی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔